बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। वो सोच समझ कर और तमाम तर दिमागी कुव्वतों को बरूए कार ला कर लड़ा करते थे। दुश्मन के पास बेपनाह जंगी कुव्वत थी। वो गहरी सोच के बगैर अपनी फौज की बर्तरी और अफराद के बलबूते पर भी लड़ सकता था। मुसलमान ऐसा खतरा मोल नहीं ले सकते थे। उनकी तादाद किसी भी मार्के में 18,000 से ज्यादा नहीं थी। उनकी तादाद 15 और 18,000 के दरमियान रहती थी। एक एक मुजाहिद का मुकाबला 3 से 6 कुफ्फार से होता था, लिहाजा उन्हें अकल और होशमंदी की जंग लड़नी पड़ती थी। ऐसी अकल और होशमंदी में खालिद का कोई सानी ना था। इन्हीं औसाफ की बदौलत रसूल अकरम ने उन्हें अल्लाह की तलवार कहा था। जज्बा तो खालिद में था ही, लेकिन उन्हें दिमाग ज्यादा लड़ाना पड़ता था। हर मार्के से पहले खालिद जासूसों से दुश्मन की कैफियत और उसकी जमीन और नफरी वगैरह की तफसीलात मालूम करके गहरी सोच में डूब जाते और फिर अपने सालारों से सलाह मशवरे करते थे। लेकिन फरात की जंग के बाद उन पर ऐसी खामोशी तारी हो गई थी जो कुछ और ही किस्म की थी। उनकी इस खामोशी को देखकर उनके सालार कुछ परेशान से हो रहे थे। ये फरात से हीरा की तरफ कूच 25 ज़िलक़द सन 12 हिजरी से 2 रोज पहले का वाक़िया है। 3-4 सालार खालिद के खेमे में जा बैठे। सालार काका बिन उमरों ने कहा, इब्ने वलीद, खुदा की कसम, जिस सोच में तू डूबा हुआ है उसका ताल्लुक किसी लड़ाई के साथ नहीं है। हम एक ही मंजिल के मुसाफिर हैं, तुझे अकेला परेशान नहीं होने देंगे। खालिद ने सब की तरफ देखा और मुस्कुरा कर कहा, इब्ने उमरों ठीक कहता है। मैं जिस सोच में पड़ा रहता हूँ उसका ताल्लुक किसी लड़ाई के साथ नहीं। एक और सालार ने कहा, कुछ हमें भी बता इब्ने वलीद, खुदा की कसम तू पसंद नहीं करेगा कि हम सब तुझे देख देख कर परेशान होते रहें। नहीं पसंद करूंगा। तुम में से कोई भी परेशान होगा तो ये मुझे नापसंद होगा। मैं किसी लड़ाई के लिए कभी परेशान नहीं हुआ। 3-3 दुश्मनों की फौजें मिलकर हमारे खिलाफ आईं, मैं परेशान नहीं हुआ। मैंने खलीफतुल मुस्लिमीन की खिलाफ वर्जी करते हुए रूमियों को जा ललकारा। मैंने एक खतरा मोल लिया था, मैं परेशान नहीं हुआ। मुझे हर मैदान में और हर मुश्किल में अल्लाह ने रोशनी दिखाई है और तुम्हें अल्लाह ने हिम्मत दी है कि तुम इतने जरी दुश्मन पर गालिब आए। अब मेरी परेशानी ये है कि मैं फरीज़ हज अदा करना चाहता हूँ, लेकिन तुम देख रहे हो कि मैं कहाँ हूँ और मेरी जिम्मेदारियाँ क्या हैं। क्या मैं इस फर्ज को छोड़कर हज का फर्ज अदा कर सकता हूँ? नहीं कर सकता मेरे रफीको, लेकिन मेरा दिल मेरे काबू से बाहर हो गया है। खुदा की कसम, मेरी रूह की आवाज है कि वलीद के बेटे, क्या तुझे यकीन है कि तू अगले हज तक जिंदा रहेगा? मुझे यकीन नहीं मेरे रफीको। हमने जिन 2 दुश्मनों को शिकस्तें दी हैं उनकी जंगी ताकत तुमने देख ली है और तुमने ये भी देख लिया है कि तमाम कबीले फौरन उनसे जा मिलते हैं। मैं महसूस कर रहा हूँ कि मेरी जिंदगी चंद रोजा रह गई है और मेरे रफीको, मैं कुछ भी नहीं, तुम कुछ भी नहीं, सिर्फ अल्लाह है जो हमारे सीनों में है, वही सब कुछ है। फिर मैं क्यों ना उसके हुजूर, उसके अजीम घर में जाकर सजदा करूं? क्या तुम मुझे इजाजत दोगे कि मैं अपनी तरफ से, तुम सब की तरफ से और हर एक मुजाहिद की तरफ से खाना काबा जाकर अल्लाह के हुजूर शुक्र अदा करूं? एक सालार ने कहा, बेशक कौन रद्द कर सकता है उस जज्बे को और उस ख्वाहिश को जो तूने बयान की है। मुसन्ना बिन हारिस ने पूछा, लेकिन तू हज पर जाएगा कैसे इब्ने वलीद? पीछे कुछ हो गया तो? मैं किसी लड़ाई में मारा जाऊंगा तो खुदा की कसम तुम ये नहीं सोचोगे कि अब क्या होगा? क्या मेरे ना होने से तुम्हारे हौसले टूट जाएंगे? काका बिन उमरों ने कहा, नहीं नहीं, ऐसा नहीं होगा। रब्बे काबा की कसम, ऐसा नहीं होगा। हम में से कोई
एक भी जिंदा होगा तो वो इस्लाम के परचम को गिरने नहीं देगा। यूं कर इब्ने वलीद आज ही कासिद को रवाना कर दे कि वो अमीरुल मोमिनीन से इजाजत ले आए कि तू हज पर जा सकता है। खालिद ने मुस्कुरा कर कहा, जिस सोच ने मुझे परेशान कर रखा है यही वो सोच है। मैं जानता हूँ अमीरुल मोमिनीन इजाजत नहीं देंगे, उन्हें यहाँ के हालात का इल्म है। अगर वो इजाजत दे भी दें तो ये खतरा पैदा हो जाएगा कि दुश्मन को पता चल जाएगा कि इब्ने वलीद चला गया है। मैं अपने लश्कर को भी नहीं बताना चाहता कि मैं उनके साथ नहीं हूँ। मैं बहुत कम वक्त में जाकर वापस आना चाहता हूँ। मुसन्ना बिन हारिस ने कहा, खुदा की कसम वलीद के बेटे, तू नहीं जानता कि तू जो कह रहा है ये नामुमकिन है। अल्लाह नामुमकिन को मुमकिन बना दिया करता है। इब्ने हारिस, इंसान को हिम्मत करनी चाहिए। मैं तुम्हें बताता हूँ कि मैं क्या करूँगा और किस रास्ते से जाऊँगा। खालिद ने उन्हें पहले ये बताया कि वो क्या करें, फिर वो रास्ता बताया जिस रास्ते से उन्हें हज के लिए मक्का जाना और आना था। हज में सिर्फ 14 दिन बाकी थे और फराज से मक्का तक की मुसाफत तेज चलने से 2.5 महीने से कुछ ज्यादा थी। खालिद को कोई छोटा रास्ता देखना था लेकिन कोई छोटा रास्ता नहीं था। खालिद ताजर खानदान के फर्द थे। कबूल इस्लाम से पहले खालिद ने तिजारत के सिलसिले में बड़े लंबे और कठिन सफर किए थे। वो ऐसे रास्तों से भी वाकिफ थे जो आम रास्ते नहीं थे, बल्कि वो रास्ते कहलाते ही नहीं थे। खालिद ने अपने सालारों को एक ऐसा ही रास्ता बताया। मुसन्ना बिन हारिस ने कहा, खुदा की कसम इब्ने वलीद, तेरा दिमाग खराब नहीं हुआ, फिर भी तूने ऐसी बात कह दी है जो ठीक दिमाग वाले नहीं कह सकते। तू जो रास्ता बता रहा है वो कोई रास्ता नहीं, वो एक इलाका है और उस इलाके से सहरा की हवाएं भी डर डर कर गुजरती हैं। क्या तू मरने का कोई और तरीका नहीं जानता? क्या मैं उस इलाके से वाकिफ नहीं? जिस अल्लाह ने हमें इतने जबरदस्त दुश्मनों पर गालिब किया है वो मुझे उस इलाके से भी गुजार देगा। खालिद ने ऐसी मुस्कुराहट से कहा जिसमें अज़म और खुद एतमादी थी, मैं यकीन से कहता हूँ कि तुम मुझे जाने से नहीं रोकोगे और मेरे राज को इस खेमे से बाहर नहीं जाने दोगे। मैं राज अमीरुल मोमिनीन से भी छुपा कर रखूंगा। एक सालार ने पूछा, अगर अमीरुल मोमिनीन भी हज पर आ गए तो क्या करेगा तू? मैं उनसे अपना चेहरा छुपा लूंगा। तुम सब मेरे लिए दुआ तो जरूर करोगे। मैं वादा करता हूँ कि मैं इस तरह तुमसे आ मिलूंगा कि तुम कहोगे कि ये शख्स रास्ते से वापस आ गया है। ज्यादातर मुअर्रिखीन खुसूसन तिबरी ने ये वाकया बयान किया है कि खालिद ने 12 हिजरी का हज किस तरह किया, उन हालात में कि उनकी टक्कर फारिस की शहंशाहत से थी और उन्होंने रूम की शहंशाहत के अंदर जाकर हमला किया था। ये खतरा हर लम्हा मौजूद था कि ये दोनों बादशाहियां मिलकर हमला करेंगी। इस खतरे के पेश नजर खालिद वहां से गैर हाजिर नहीं हो सकते थे, लेकिन हज का अज़म इतना और ख्वाहिश इतनी शदीद थी कि उसे वो दबा ना सके। पहले सुनाया जा चुका है कि लश्कर फराज से हीरा को कूच कर रहा था। खालिद ने लश्कर को 3 हिस्सों में तकसीम किया। एक हिस्सा हर अव्वल था, दूसरा उसके पीछे और तीसरा हिस्सा अकब में था। खालिद ने खास तौर पर ऐलान कराया कि वो अकब के साथ होंगे। लश्कर को हीरा तक पहुंचने की कोई जल्दी नहीं थी। तेज कूच उस सूरत में किया जाता था जब कहीं हमला करना होता या जब इतला मिलती थी कि फलां जगह दुश्मन हमले की तैयारी कर रहा है। अब ऐसी सूरत नहीं थी। लश्कर के कूच की रफ्तार तेज ना करने की एक वजह तो ये थी कि ये कूच मैदान जंग की तरफ नहीं बल्कि अपने मफ्तूहा शहर की तरफ हो रहा था। दूसरी वजह ये थी कि मुजाहिदीन मुतवातर लड़ाइयां लड़ते और पेशकदमी करते रहे थे। उनके जिस्म शल हो चुके थे। खालिद ने कूच मामूली रफ्तार से करने का हुक्म एक और वजह से भी दिया था। उस वजह का 3 सालारों और खालिद के चंद एक साथियों
کے سوا کسی کو علم نہ تھا۔ وہ وجہ یہ تھی کہ خالد کو کوچ کے دوران لشکر کے عقبی حصے سے کھسک جانا تھا اور ایک گمنام راستے سے مکہ کو روانہ ہونا تھا۔ لشکر 31 جنوری سن 634 کے روز چل پڑا۔ تاریخ میں اس مقام کا پتہ نہیں ملتا جہاں لشکر نے پہلا پڑاؤ کیا تھا۔ رات کو جب لشکر گہری نیند سو گیا تو خالد اپنے چند ایک ساتھیوں کے ساتھ خیمہ گاہ سے نکلے اور غائب ہو گئے۔ کسی بھی مورخ نے ان کے ساتھیوں کے نام نہیں لکھے جو ان کے ساتھ حج کرنے گئے تھے۔ خالد اور ان کے ساتھی اونٹوں پر سوار تھے۔ جس علاقے میں سے انہیں گزرنا تھا وہاں سے صرف اونٹ گزر سکتا تھا، گھوڑا بھی جواب دے جاتا تھا۔ صحراؤں میں بعض علاقے بے حد دشوار گزار ہوتے تھے، مسافر ادھر سے گزرنے کی جرت نہیں کرتے تھے۔ صحرائی قزاق اور بڑے پیمانے پر رہزنی کرنے والے انہی علاقوں میں رہتے تھے اور لوٹ مار کا مال وہیں رکھتے تھے۔ ان میں کچھ علاقے ایسے خوفناک تھے کہ قزاق اور رہزن بھی ان میں داخل ہونے کی جرت نہیں کرتے تھے۔ اس دور میں صحرا کے جس علاقے کو دشوار گزار اور خطرناک کہنا ہوتا تھا تو کہا جاتا تھا کہ وہاں تو ڈاکو اور رہزن بھی نہیں جاتے۔ خالد نے مکہ تک جلدی پہنچنے کا جو راستہ اختیار کیا تھا وہ ایسا ہی تھا جہاں ڈاکو اور رہزن بھی نہیں جاتے تھے۔ اتنے خطرناک اور وسیع علاقے سے زندہ گزر جانا ہی ایک کارنامہ تھا، لیکن خالد دنوں کی مسافت منٹوں میں طے کرنے کی کوشش میں تھے۔ انہیں صرف یہ سہولت حاصل تھی کہ موسم سردیوں کا تھا، لیکن سینکڑوں میلوں تک پانی کا نام و نشان نہ تھا۔ اس علاقے میں ایک اور خطرہ ریت اور مٹی کے ان ٹیلوں کا تھا جن کی شکلیں عجیب و غریب تھیں۔ یہ کئی میل وسیع نشیب میں کھڑے تھے، بعض چٹانوں کی طرح چوڑے تھے، بعض گول اور بعض ستونوں کی طرح اوپر کو اٹھے ہوئے تھے۔ ایسے نشیب بول بلائیوں کی طرح تھے، ان میں بھٹک جانے کا خطرہ زیادہ تھا۔ گھوم پھر کر انسان وہیں کا وہیں رہتا تھا اور سمجھتا تھا کہ وہ بہت سا فاصلہ طے کر آیا ہے، حتیٰ کہ وہ ایک جگہ ہی چلتا اور مڑتا تھک کر چور ہو جاتا تھا۔ پانی پی پی کر پانی کا ذخیرہ بھی وہیں ختم ہو جاتا تھا۔ اس دور کی تحریروں سے پتہ چلتا ہے کہ صحرا کے اس حصے کی صحبتیں، دشواریاں اور وہاں کے خطرے ایسے تھے جو دیکھے بغیر انسان کے تصور میں نہیں آ سکتے۔ کئی جگہوں پر اونٹ یوں بدک گئے جیسے انہوں نے کوئی ایسی چیز دیکھ لی ہو جو انسانوں کو نظر نہیں آ سکتی تھی۔ اونٹ صحرائی جانور ہونے کی وجہ سے اس پانی کی بو بھی پا لیتا ہے جو زمین کے نیچے ہوتا ہے، کہیں چشمہ ہو جو نظر نہ آتا ہو۔ اونٹ اپنے آپ اس طرف چل پڑتا ہے، اونٹ خطروں کو بھی دور سے سونگھ لیتا ہے۔ خالد کے مختصر سے قافلے کے اونٹ کئی جگہوں پر بھٹکے، ان کے سواروں نے ادھر ادھر اور نیچے دیکھا مگر انہیں کچھ بھی نظر نہ آیا۔ زیادہ خطرہ صحرائی سانپ کا تھا جو 1.5 یا زیادہ سے زیادہ 2 بالش کا ہوتا ہے۔ یہ دنیا کے دوسرے ملکوں کے سانپوں کی طرح آگے کو نہیں رینگتا بلکہ پہلو کی طرف رینگتا ہے۔ انسان یا جانور کو ڈس لے تو 2-4 منٹوں میں موت واقع ہو جاتی ہے۔ صحرائی بچھو اس سانپ کی طرح زہریلا ہوتا ہے۔ ایک مورخ یعقوبی نے خالد کے اس سفر کو بیان کرتے ہوئے حیرت کا اظہار کیا ہے۔ اس نے اپنے دور کے کسی عالم کا حوالہ دے کر لکھا ہے کہ ایک معجزے وہ تھے جو خدا نے پیغمبروں کو دکھائے، اور خالد کا یہ سفر ان معجزوں میں سے تھا جو انسان اپنی خداداد قوتوں سے کر دکھایا کرتے ہیں۔ خالد اپنے ساتھیوں سمیت بروقت مکہ پہنچ گئے۔ انہیں اس خبر نے پریشان کر دیا کہ خلیفۃ المسلمین ابوبکر صدیق بھی فریضہ حج کی ادائیگی کے لیے آئے ہوئے ہیں۔
خالد نے سنت کے مطابق اپنا سر استرے سے منڈوا دیا۔ انہوں نے اپنے ساتھیوں سے کہا کہ وہ اپنے چہرے چھپا کر رکھیں تاکہ انہیں کوئی پہچان نہ سکے۔ فریضہ حج ادا کر کے خالد نے بڑی تیزی سے پانی اور دیگر زاد راہ اکٹھا کیا اور واپسی کے سفر کو روانہ ہو گئے۔ یوں کہنا غلط نہ ہوگا کہ وہ ایک بار پھر موت کی وادی میں داخل ہو گئے۔ تمام مورخ متفقہ طور پر لکھتے ہیں کہ خالد اس وقت ہیرا پہنچے جب فراز سے چلا ہوا ان کا لشکر ہیرا میں داخل ہو رہا تھا۔ لشکر کا عقبی حصہ جس کے ساتھ خالد کو ہونا چاہیے تھا وہ ابھی ہیرا سے کچھ دور تھا۔ خالد خاموشی سے عقبی حصے سے جا ملے اور ہیرا میں اس انداز سے داخل ہوئے جیسے وہ فراز سے آ رہے ہوں۔ مورخوں نے لکھا ہے کہ لشکر نے جب دیکھا کہ ان کے سالار اعلیٰ خالد اور چند اور افراد کے سر استرے سے صاف کیے ہوئے ہیں تو لشکر میں چیم گوئیاں ہونے لگیں، لیکن سر منڈوانا کوئی عجیب چیز نہیں تھی۔ اگر لشکر کو خالد خود بھی بتاتے کہ وہ حج کر کے آئے ہیں تو کوئی بھی یقین نہ کرتا۔ مشہور مورخ طبری نے لکھا ہے کہ خالد مطمئن تھے کہ انہیں مکہ میں کسی نے نہیں پہچانا۔ 4 مہینے گزر گئے۔ کسریٰ کے خلاف جنگی کارروائیاں ختم ہو چکی تھیں۔ عراق کا بہت سا علاقہ کسریٰ سے چھین کر سلطنت اسلامیہ میں شامل کر لیا گیا تھا۔ کسریٰ کی جنگی طاقت کا دم خم توڑ دیا گیا تھا۔ آتش پرست فارسیوں کی دونس اور دھاندلی ختم ہو چکی تھی۔ یہ خطرہ اگر ہمیشہ کے لیے نہیں تو بڑی لمبی مدت کے لیے ختم ہو گیا تھا کہ فارس کی جنگی طاقت حملہ کر کے مسلمانوں کو کچل ڈالے گی۔ فارس آتش پرستوں کے نامور جرنیل کارن، ہرمز، بہمن، جازویا، انزخر، روزبا اور ضربہ مہر اور دوسرے جن کی جنگی اہلیت اور دہشت مشہور تھی خالد اور ان کے مجاہدین کے ہاتھوں مختلف معرکوں میں مارے گئے تھے۔ ان جیسے جرنیل پیدا کرنے کے لیے بڑی لمبی مدت درکار تھی۔ اب تو پورے عراق میں اور مدائن کے محلات کے اندر بھی ان مسلمانوں کی داغ بیٹھ گئی تھی جنہیں انہی محلات میں عرب کے بدو اور ڈاکو کہا گیا تھا۔ سب سے بڑی فتح تو یہ تھی کہ اسلام نے اپنی عظمت کا احساس دلا دیا تھا۔ خالد نے ہیرا میں 4 مہینے گزار کر اپنے لشکر کو آرام کرنے کی مہلت دی اور اس خیال سے جنگی تربیت بھی جاری رکھی کہ مجاہدین لشکر سست نہ ہو جائیں۔ اس کے علاوہ خالد نے مفتوحہ علاقوں کا نظم و نسق اور محصولات کی وصولی کا نظام بھی بہتر بنایا۔ مئی سن 634 کے آخری ہفتے میں خالد کو امیر المومنین ابو بکر کا خط ملا جس کا پہلا فقرہ خالد کے حج کے متعلق تھا، جس کے متعلق خالد مطمئن تھے کہ امیر المومنین اس سے بے خبر ہیں۔ خط میں خالد کے حج کا اشارہ کر کے صرف اتنا لکھا تھا آئندہ ایسا نہ کرنا۔ باقی خط کا متن یہ تھا: بسم اللہ الرحمن الرحیم، عتیق بن ابو قحافہ کی طرف سے خالد بن ولید کے نام۔ یاد رہے کہ امیر المومنین اول ابو بکر صدیق کہلاتے تھے، لیکن ان کا نام عبداللہ بن ابی قحاف تھا اور عتیق ان کا لقب تھا جو انہیں رسول کریم نے عطا فرمایا تھا۔ السلام علیکم، تعریف اللہ کے لیے جس کے سوا کوئی معبود نہیں، درود و سلام محمد رسول اللہ پر۔ ہیرا سے کوچ کرو اور شام سلطنت روم میں اس جگہ پہنچو جہاں اسلامی لشکر جمع ہے۔ لشکر اچھی حالت میں نہیں، مشکل میں ہے۔ میں اس تمام لشکر کا جو تم اپنے ساتھ لے جاؤ گے اور اس لشکر کا جس کی مدد کو تم جا رہے ہو سپہ سالار مقرر کرتا ہوں۔ رومیوں پر حملہ کرو۔ ابو عبیدہ اور اس کے ساتھ کے تمام سالار تمہارے ماتحت ہوں گے۔ ابو سلیمان، خالد کا جو دوسرا نام تھا،
पुख्ता अज़म लेकर पेशकदमी करो। अल्लाह की हिमायत और मदद से इस मुहिम को पूरा करो। अपने लश्कर को जो इस वक्त तुम्हारे पास है 2 हिस्सों में कर दो। एक हिस्सा मुसन्ना बिन हारिस के सुपुर्द कर जाओ। इराक सल्तनत फारिस के मफ्तूहा इलाकों का सिपहसालार मुसन्ना बिन हारिस होगा। लश्कर का दूसरा हिस्सा अपने साथ ले जाओ। अल्लाह तुम्हें फतह अता फरमाए। उसके बाद यहीं वापस आ जाना और इस इलाके के सिपहसालार तुम होगे। तकब्बुर ना करना, तकब्बुर और गुरूर तुम्हें धोखा देंगे और तुम अल्लाह के रास्ते से भटक जाओगे। कोताही ना हो, रहमत व करम अल्लाह के हाथ में है और नेक अमाल का सिला अल्लाह ही दिया करता है। खत पढ़ते ही खालिद ने अपने सालारों को बुलाया और कुछ खिसियाना सा हो के उन्हें बताया कि उनके खुफिया हज का अमीरुल मोमिनीन को पता चल गया है और मैं खुश हूँ कि इस पर के फरागत खत्म हो गई है। हम शाम जा रहे हैं। खालिद तो जैसे मैदान जंग के लिए पैदा हुए थे। किले और शहर में बैठना उन्हें पसंद ना था। उन्होंने सालारों को खत पढ़कर सुनाया और तैयारी का हुक्म दिया। उसके साथ ही उन्होंने लश्कर को 2 हिस्सों में तकसीम किया। मुअर्रिखों ने लिखा है कि खालिद ने तमाम सहाबा कराम को अपने साथ रखा। सहाबा कराम को लश्कर में इज्जत व एहतराम की निगाह से देखा जाता था। मुसन्ना बिन हारिस ने कहा, वलीद के बेटे, खुदा की कसम मैं इस तकसीम पर राजी नहीं हूँ जो तूने की है।